अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का चौथा रुकू है, जिसके अंदर सूरह कलम सूरह नंबर 68 का दूसरा रुकू है, जिसके अंदर 19 आयतें हैं। आयत नंबर 34 से आखिरी आयत सूरह कलम की आयत नंबर 52 तक। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना लिलमुत्तक़ीना इंद रब्बिहिम जन्नातिन नईम। बेशक नेक लोगों के लिए उनके रब के पास नेमतों वाली जन्नतें हैं। अफ़नजअलुल मुस्लिमीन कल मुजरिमीन। क्या हम मुसलमानों फरमाबरदारों को मुजरिमों, हक़ का इनकार करने वालों के बराबर कर देंगे? मा लकुम कैफ़ तहकुमून। ऐ इनकार करने वालों, तुम्हें क्या हो गया है, कैसे फ़ैसला करते हो? अम लकुम किताबुन फ़ीहि तदरुसून। ऐ इनकार करने वालों, क्या तुम्हारे पास कोई आसमानी किताब है जिसमें पढ़ते हो? इन्ना लकुम फ़ीहि लमा तख़य्यरून। ऐ इनकार करने वालों, क्या तुम्हारे लिए इस किताब में वही कुछ है जो तुम पसंद करते हो? दूसरा तर्जुमा यह है, ऐ इनकार करने वालों, तुम्हें आखिरत में वही कुछ मिलेगा जो तुम पसंद करोगे। अम लकुम ऐमानुन अलैना बालिग़तुन इला यौमिल क़ियामह इन्ना लकुम लमा तहकुमून। ऐ इनकार करने वालों, क्या तुमने हमसे कस्में ले रखी हैं जो क़यामत तक चलती रहेंगी कि तुम्हें वही कुछ मिलेगा जिसका तुम अपने लिए फ़ैसला करोगे? सलहुम अय्युहुम बिज़ालिका ज़ईम। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे पूछिए कि क़यामत के दिन इन बातों की कौन गारंटी लेगा? अम लहुम शुरका फ़लियातु बिशुरकाइहिम इन कानू सादिक़ीन। क्या इनकार करने वालों के अपने माने हुए कुछ बनावटी शरीक हैं जो गारंटी लेते हों? फिर अगर वो सच्चे हैं तो अपने शरीकों बनावटी माबूदों को सामने लाएं। यौम युक्शफ़ु अन साक़िम व युदऔन इला सुजूद फ़ला यस्ततीऊन। जिस दिन पिंडली खोल दी जाएगी, यानी अल्लाह अपनी पिंडली खोल देगा और इनकार करने वालों को सजदे के लिए बुलाया जाएगा तो वो सजदा नहीं कर सकेंगे। ख़ाशियतन अब्सारुहुम तरहक़ुहुम ज़िल्ला वक़द कानू युदऔन इला सुजूद व हुम सालिमून। इनकार करने वालों की निगाहें नज़रें झुकी होंगी, उन पर ज़िल्लत छाई होंगी, और दुनिया में जब वो सही सालिम थे तो उन्हें सजदे के लिए कहा जाता था, लेकिन वो सजदा नहीं करते थे। फ़ज़रनी व मन युकज़्ज़िबु बिहाज़ल हदीस सनस्तदरिजुहुम मिन हैथु ला यअलमून। तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे और इस बात यानी कुरान को झुटलाने वाले का मामला मुझ पर छोड़ दीजिए। हम झुटलाने वालों को धीरे धीरे जहन्नम की तरफ इस तरह ले जाएंगे कि वो जान भी नहीं सकेंगे। व उमली लहुम इन्न कैदी मतीन। और मैं उन्हें ढील छूट दे रहा हूँ, बेशक मेरी तदबीर यानी मेरी चाल बड़ी मजबूत है। अम तसअलुहुम अजरन फ़हुम मिन मग़रम मुस्क़लून। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से दावत व तबलीग के लिए कोई बदला मांगते हैं कि वो बोझ तले दबे जा रहे हैं? अम इंदहुमुल ग़ैब फ़हुम यक्तुबून। क्या उन काफिरों के पास गैब की बातें आई हैं जिन्हें वो लोग लिख लेते हैं? फ़स्बिर लिहुक्म रब्बिका वला तकुन कसाहिबिल हूत इज़ नादा व हुवा मकज़ूम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब के फ़ैसले तक सब्र कीजिए और मछली वाले यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरह न हो जाइए। जब यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गम से घुट घुट कर मछली के पेट में अपने रब को पुकारा था, लौला अन तदारकहु निअमतुम मिन रब्बिहि लनुबिज़ बिल अराइ व हुवा मज़मूम। अगर यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उनके रब के फ़ज़ल एहसान ने सहारा न दिया होता तो वो बुरी हालत में चटियल मैदान में फेंक दिए जाते। फ़जतबाहु रब्बुहु फ़जअलहु मिनस सालिहीन। फिर यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रब ने उन्हें चुन लिया और उन्हें नेक लोगों में से कर दिया। वहीं यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़लिक़ूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिअु ज़िक्र व यक़ूलून इन्नहु लमजनून। और काफिर इनकार करने वाले लोग जब कभी ज़िक्र यानी कुरान सुनते हैं तो ऐसा मालूम होता है कि वो लोग गुस्से के मारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बुरी नज़रों से फिसला देंगे, डगमगा देंगे और कहते हैं कि बेशक ये शख्स तो दीवाना है। वमा हुआ इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। कुरान तो सारे जहान के लिए एक नसीहत है। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का चौथा रुकू है, जिसके अंदर सूरह कलम सूरह नंबर 68 का दूसरा रुकू है, जिसके अंदर 19 आयतें हैं। आयत नंबर 34 से आयत नंबर 52 तक। यहाँ सूरह कलम ख़त्म है। आयत नंबर 34 पर गौर कीजिए। अफ़नजअलुल मुस्लिमीन कल मुजरिमीन। क्या हम मुसलमानों को मुजरिमों की तरह कर देंगे? जी नहीं, कलमा पढ़ने वाले जो कलमा पढ़ने वाले नहीं, दोनों बराबर कैसे हो सकते हैं? फिर आगे ये कहा गया, फ़लियातु बिशुरकाइहिम इन कानू सादिक़ीन। आयत नंबर 41 में कि उनके कोई बनावटी माबूद हैं, कोई हिस्सेदार हैं, कोई शरीक हैं तो उनको ले आएँ हमारे सामने अगर वो सच्चे हैं। शरीक जिनको ठहराया गया है वो उनकी मदद करेंगे, अच्छा मुकाम दिला देंगे तो उठा के ले आएँ, सामने लाएँ, ताकि पता तो चले वो सच्चे हैं कि नहीं है। आयत नंबर 42-43 पर गौर कीजिए। यौम युक्शफ़ु अन साक़िम व युदऔन इला सुजूद फ़ला यस्ततीऊन। पिंडली खोल दी जाएगी। ये कब होगा? क़यामत के दिन होगा। इस आयत से यह पता चला कि अल्लाह ताला की पिंडली है। सही बुखारी किताब तफसीर हदीस नंबर 4919। उनको सजदे के लिए बुलाया जाता था दुनिया में, लेकिन वो लोग आते नहीं थे, सजदा नहीं करते थे। जो लोग नमाज नहीं पढ़ते हैं, सजदा नहीं करते, उन्हें डरना चाहिए। तो कल क़यामत के दिन क्या होगा? हदीस के अंदर आया, यक्शिफ़ु रब्बुना अन साक़ी फ़यस्जुदु लहु कुल्लु मुअमिनिन व मुअमिना, कि अल्लाह ताला अपनी पिंडली को खोल देगा
اور ہر مومن چاہے مرد ہو یا عورت وہ اللہ کے لیے سجدہ کریں گے۔ فَيَبْقَى كُلُّ مَنْ كَانَ يَسْجُدُ فِي الدُّنْيَا رِيَاءً وَسُمْعَةً فَيَذْهَبْ لِيَسْجُدَ فَيَعُودُ ظَهْرُهُ طَبْقًا وَاحِدًا۔ لیکن جو لوگ دنیا میں ریاکاری کرتے تھے تو وہ جیسے سجدے کے لیے جائیں گے تو اس کی جو ہڈی ہے ریڑھ کی ہڈی تختے کی طرح ہو جائے گی، جس کی وجہ سے جھکنا ناممکن ہو جائے گا، وہ جھک نہیں پائیں گے۔ جو اللہ کے لیے سجدہ کر رہے ہیں آرام سے سجدہ کر لیں گے۔ پھر یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ دنیا کے اندر کہا جاتا تھا سجدہ کرو، لیکن وہ لوگ سجدہ نہیں کرتے تھے۔ آیت نمبر 44 اور 45 پر غور کیجئے۔ اللہ کی پنڈلی کا جہاں تک مسئلہ ہے کہ جیسا اللہ کے لیے لائق ہے ویسا اللہ کی پنڈلی ہے۔ جس نے اللہ کو مخلوق سے تشبیہ دیا وہ کافر، اور جس نے کسی ایسی صفت کا انکار کیا جو اللہ نے بیان کیا وہ بھی کافر۔ اللہ کے تمام صفات اسی طرح ثابت ہیں جس طرح اس کی ذات کے لیے لائق ہے، اور اس کی ذات سب عیبوں سے پاک ہے۔ آیت نمبر 44 اور 45 پر غور کیجئے۔ اللہ کافروں کو ڈھیل دے رہا ہے۔ سَنَسْتَدْرِجُهُم مِّنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ۔ نافرمانی کے باوجود دنیا میں مال دے رہا ہے، پھر اسی طرح آگے بڑھا رہا ہے، لیکن جب اللہ تعالیٰ گرفت کرے گا تو کوئی بچانے والا نہیں۔ اس لیے اللہ نے کہا کہ ہم دھیرے دھیرے اس کو پکڑتے ہیں اور ہم مہلت دے رہے ہیں، لیکن ہماری پکڑ بہت سخت ہے۔ اسی طرح ایک حدیث پر غور کیجئے، صحیح بخاری کتاب التفسیر حدیث نمبر 4686، ان اللہ لیملی للظالم حتی اذا اخذہ لم یفلتہ۔ اللہ تعالیٰ ظالم کو مہلت دیتا ہے لیکن جب پکڑے گا تو چھوڑے گا نہیں۔ آگے آیت نمبر 48 سے 50 کے درمیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا آپ صبر کیجئے، ولا تکن کصاحب الحوت، اور مچھلی والے یونس علیہ السلام کی طرح نہ ہو جائیے کہ جلد بازی کی اور فیصلہ آنے سے پہلے ہی وہ نکل گئے۔ اذ نادی وہو مکظوم، غم کی حالت میں انہوں نے اللہ کو پکارا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم وکذالک ننجی المؤمنین۔ سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 87 اور 88 کہ اندھیروں میں پکارا، کہا اللہ تیری ذات پاک ہے، میں تو ظالموں میں سے ہوں، تو اللہ نے کہا ہم نے سن لیا اور غم سے نجات دے دی، اور مومنوں کو اسی طریقے سے نجات دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو لوگوں کے پاس بھیجا، یونس علیہ السلام کو۔ پھر آگے ہے، غور کیجئے، آیت نمبر 51 میں ہے، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ۔ نظر لگنا حق ہے، کسی کی بھی نظر لگ سکتی ہے، چاہے وہ کافر ہو، مشرک ہو، منافق ہو، مومن ہو۔ اللہ تعالیٰ آنکھ میں کسی کا رکھ دیتا ہے، وہ کسی کو گھور کے دیکھ لے تو سامنے والے کا نقصان ہو جائے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے بیچارہ کیا کرے، کیسے باہر نکلے، تو کام کے وقت تو اس کو نکلنا ہی پڑے گا، تو کچھ لوگوں کی آنکھ میں ایسا ہے۔ اب اس سے بچاؤ کا طریقہ کیا ہے تاکہ کسی کو نظر نہ لگے؟ تو ہمیں اور آپ کو جب کوئی چیز اچھی لگے تو ہم یہ کہیں ماشاء اللہ، تبارک اللہ، بارک اللہ، اللہ برکت دے، ماشاء اللہ چشمہ آپ کے چہرے پر اچھا لگ رہا ہے، گھڑی اچھی لگ رہی ہے، گاڑی اچھی ہے، کپڑا بھی اچھا ہے، تو ہم اور آپ ماشاء اللہ، بارک اللہ ضرور کہا کریں۔ اس سے کیا ہوگا؟ نظر نہیں لگے گی۔ اور اپنے بچوں کو بھی ہم بچا کے رکھیں گھر کے اندر، کیونکہ ماں باپ کی بھی نظر لگتی ہے، بار بار چومتے رہیں گے میرا شونو، میرا بیٹا، تو نظر لگتی ہے۔ صحیح بخاری کتاب حدیث الانبیاء حدیث نمبر 3371، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ یہ دعا پڑھ لیجئے اور ہر شام اپنے بچے کے اوپر پھونک دیجئے۔ پھر اسی طریقے سے دم جبریل کا بھی اہتمام کیجئے تاکہ کسی کی نظر نہ لگے۔ صحیح مسلم کتاب السلام حدیث نمبر 2185، بسم اللہ یبریکا ومن کل دائن یشفیکا ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین۔ یہ بھی ایک دعا ہے، اس کو بھی یاد کر لیجئے، یہ دم جبریل ہے تو کسی کی نظر نہیں لگے گی۔ صحیح مسلم کتاب السلام حدیث نمبر 2186، بسم اللہ ارقیکا من کل شین یوزیکا من شر کل نفس اور عین حاسد اللہ یشفیکا بسم اللہ ارقیکا۔ یہ بھی ایک دعا ہے، اس کا بھی اہتمام کرتے رہیں، دعا کرتے رہیں۔ اور اگر کسی کو نظر لگ گئی ہے تو وہ وضو بنائے، اور جس کی لگی ہے وہ وضو بنائے، غسل کرے، اور اس کا پانی اس کو مار دیا جائے، اس پر ڈال دیا جائے، جس کو نظر لگی ہے، جو بے ہوش ہو گیا وہ صحیح ہو جائے گا۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس سے بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔